बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इस वक्त सबसे बड़ी खबर यह है कि इस्लामाबाद के अंदर 12 बजे के बाद वफाकी काबीना का इजलास हुआ शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत, और अब तक की तलात के मुताबिक जो वफाकी काबीना है उसने 26वीं आइनी तरमीम का जो मुसव्वदा है उसकी मंजूरी दे दी है। एक खबर यह है। दूसरी खबर यह है, आज कई घंटे हुकूमत का वफ्द जो है वो मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश गाह के ऊपर रहा, जिसमें इसाक डार थे, जिसमें मोहसिन नकवी थे, जिसमें बिलावल जरदारी और दीगर लोग थे, आजम नज़ीर तारड़ भी थे। और उसके बाद ये बताया गया कि उन्होंने एक जो हतमी मुसव्वदा है वो उनके हवाले कर दिया है, जिसके बाद मीडिया को आगाह, और जिस दौरान ये वफ्द वहाँ पे था तो शहबाज शरीफ इवन टेलीफोनिक राब्ते कर रहे थे कि इस सारी सूरत हाल के बाद, जिसके बाद हमने ये देखा कि आजम नज़ीर तारड़, मोहसिन नकवी और इसाक डार वहाँ से चले गए, लेकिन बिलावल जरदारी वहीं पर मौजूद रहे। जिसके बाद मीडिया को आगाह किया गया कि बिलावल जरदारी और मौलाना साहब जो है वो थोड़ी ही देर के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, और मौलाना साहब ने और बाकी ने फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से क्या खबर है वो आपके सामने रखनी है। नंबर 1 बात यह है कि मौलाना साहब ने और उनकी जमात ने आज किसी भी चीज के ऊपर वोट देने से इनकार कर दिया। असल बात यह है, उसमें उन्होंने कहा है कि जो पीटीआई का वफ्द है उसने कल तक का वक्त मांगा है, और कल जब उनका जवाब आ जाएगा तो फिर हम आईनी तरमीम के हवाले से जो वोट देने का फैसला है वो उसके ऊपर जो वोट है वो कर सकेंगे। और फिर जहां बहुत सारे सवालात हुए, उनसे ये पूछा गया कि क्या 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर कोई बड़ा इख्तलाफ तो नहीं है, तो उन्होंने कहा नहीं, 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर कोई बड़ा इख्तलाफ नहीं रहा, लेकिन अब इसमें जो डेवलपमेंट है वो आपको बताता हूं। अब उन्होंने मजीद कहा, सहाफी ने सवाल किया कि सेनेटर्स को डराने धमकाने और दबाव डालने के हवाले से भी आपके तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो गए हैं, तो मौलाना फजलुर रहमान ने जवाब दिया अभी तक तहफ़्फ़ुज़ात बरकरार हैं। और मौलाना साहब के चेहरे से नज़र आ रहा था कि वो ज़ाहिर है इसके ऊपर थके हुए हैं, और वो जो थकावट है वो नुमाया नज़र आ रही थी। तो अब उन्होंने इस हवाले से कहा कि कल तहरीक इंसाफ के जवाब के बाद हम दोनों ऐवानों के इजलास में वोट डाल सकते हैं, और साथ ही उन्होंने बताया कि तहरीक इंसाफ ने इमरान खान का जो पैगाम है वो उन तक पहुंचाया, और वो एक मस्बत पैगाम था। लेकिन अब इस डेवलपमेंट के बाद जो एक और सवाल है, और बिलावल जरदारी ये कह रहे थे कि यकीन है कि मौलाना फजलुर रहमान तहरीक इंसाफ को कायल कर लेंगे। मौलाना साहब ये भी कह रहे हैं कि वो वोट दे सकते हैं, और साथ ही उन्होंने ये कहा है, उनका जो पीटीआई ने हमारे मुसव्वदे पर, इसमें ट्विस्ट ये है, आपको यही कहा जाएगा कि मौलाना साहब मान गए हैं, लेकिन इसमें ये डेवलपमेंट ठीक है, अगर पीटीआई मौलाना साहब के मुसव्वदे के ऊपर वोट देने के लिए तैयार हुई है या उसके लिए तैयार है, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि इस वक्त जो वफाकी काबीना ने जिस मुसव्वदे की मंजूरी दी है वो कौन सा मुसव्वदा है, वो इससे हटके है या इससे मुख्तलिफ है, ये एक सोचने वाली बात है। और कल अगर पीटीआई मान जाती है तो हुकूमत के मुसव्वदे के ऊपर तो मौलाना साहब कह रहे हैं मैं वोट नहीं करूंगा, तो पीटीआई कैसे वोट करेगी। और सेनेटर कामरान मुर्तजा ने भी कहा कि जो होगा कल होगा, आईनी तरमीम अगर थोड़ी देर के बाद पेश होती है तो हम इसके ऊपर वोट नहीं करेंगे। तो सेनेट का जो इजलास है वो 12:30 बजे तक मुलतवी किया गया था, 12:30 बजे इजलास नहीं हुआ, उसके साथ ही जो उसका ज़िमनी एजेंडा है वो जारी किया गया, और ज़िमनी एजेंडे के अंदर भी आईनी तरमीम शामिल नहीं है, और कौमी असम्बली का इजलास उसका वक्त भी तब्दील किया गया है, और जो कौमी असम्बली का इजलास है वो कल तक मुलतवी हो गया, और मुलतवी करने के बाद उसका टाइम जो है वो दिन का रखा गया था, लेकिन दिन 11 बजे अब वो इजलास नहीं होगा, बल्कि वो इजलास अब कल दिन 3 बजे होगा, जिसका मतलब ये है कि अब मामला थोड़ा सा अभी कल देखते हैं कल क्या होगा। और नवाज शरीफ भी आज इवन लाहौर के अंदर थे, हमजा शहबाज भी लाहौर के अंदर थे, लोग कह रहे थे कि अब कल 11:30 इजलास होगा, तो उस हवाले से होगा। तो अब इतलात है कि नहीं, वो 11:30 नहीं होगा, वो 3 बजे इजलास होगा, और सबसे पहले इनका ख्याल यही है कि ये सेनेट से वो तरमीम लेके आना चाहते हैं। और उसमें जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो ये है कि हुकूमत कह रही है कि कम से कम 6 जो अपोजिशन के लोग हैं वो सेनेट के अंदर इनको वोट करेंगे, और आज हमने देखा कि 50 के आस करीब नंबर सेनेट के अंदर था, जिसमें 40 सेनेटर जो थे वो हुकूमत के थे, 9 अपोजिशन के थे, कभी 49 या इसके आसपास ही नंबर जो है वो रहा। अब इसमें 2 चीजें हुई हैं, एक तो हुकूमत दावा कर रही है कि 6 अपोजिशन के सेनेटर्स होंगे, और जो अपोजिशन वाले हैं जिसमें बैरिस्टर गौहर पार्टी के चेयरमैन है
انہوں نے یہ کہا ہے کہ ڈاکٹر زرکا اور فیصل سلیم کے حوالے سے ہمیں ہے کہ شاید وہ کسی اور کو ووٹ کریں گے، اور جو سینٹ کا اجلاس ہے اس کے متعلق بھی یہی ہے کہ وہ بھی کل تک ملتوی ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور آج سینٹ کے اجلاس میں پاکستان تحریک انصاف بھی شریک نہیں ہوئی، JUI بھی شریک نہیں ہوئی، بلوچستان جو نیشنل پارٹی ہے وہ بھی شریک نہیں ہوئی۔ اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ جو آئینی ترمیم ہے اس کو منظور کرنے کے لیے سینٹ کے اندر آپ کو 64 ووٹ چاہیے ہوں گے، اور وہ ظاہر ہے کہ تحریک انصاف کو توڑنے کے بغیر ممکن نہیں ہوگا۔ اور اس دوران اختر مینگل صاحب جو ہیں وہ بھی 12 بجے سے پہلے ہم نے دیکھا کہ ایوان کے اندر تو نہیں پہنچے، نہ ہی ان کے سینیٹرز پہنچے، لیکن وہ مولانا صاحب کی رہائش گاہ کے اوپر پہنچے اور انہوں نے وہاں پہ یہ بتایا کہ وہ کچھ بات چیت کرنے آ رہے ہیں۔ ایون آج کے سینٹ کے اجلاس کے اندر جو حکومت کے سینیٹرز تھے وہ واسطے دے رہے تھے کہ آپ مہربانی کریں اور آپ یہ آئینی ترمیم جو ہے وہ کر لیں۔ ان کے مطابق اب تو ہماری چھیڑ بن گئی ہے آئینی ترمیم والے سینیٹرز کی، اور ان کے مطابق جو ان کے گھر والے ہیں وہ بھی ان کو فون کر کے تانے دے رہے ہیں تو آپ مہربانی کریں اور یہ آئینی ترمیم کر لیں۔ تو تحریک انصاف کی جو سینیٹر فلک ناز ہیں اور سینیٹر محسن عزیز آج نہیں آئے تھے، ان کی درخواست منظور کی گئی۔ تو اب یہ جو حکومت کا دعویٰ ہے کہ 6 لوگ دیں گے اور باقی سب جو ہیں وہ کیا اس حوالے سے ہوگا، یہ ایک بڑی الگ سی بات ہے۔ اور عمر ایوب جو ہے انہوں نے دعویٰ کیا کہ ان کے ساتھ جو ممبرز ہیں ان کو اٹھایا گیا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر کیا رخ اختیار کرتا ہے، کیونکہ دیکھیے ابھی آپ کسی بھی حوالے سے یہ کہیں کہ اس کا نام ہے اس کا نام ہے، وہ قبل از وقت ہوگا، یہ کوئی سیکرٹ بیلٹنگ تو ہے نہیں، اور سیکرٹ بیلٹنگ ہے نہیں، سب نے اوپنلی ووٹ کرنا ہے۔ تو اب اگر وہ کہیں کہ سینٹ میں ہمارے پاس 6 لوگ ہیں اور قومی اسمبلی میں 8 سے 10 لوگ ہیں وہ ہمیں ووٹ کریں گے، تو وہ میرے خیال ہے سب کے سامنے آ جائے گا، اور یہ کچھ چھپنے چھپانے والی بات نہیں ہے۔ اور رہی بات کہ انہوں نے رات کے اندھیرے میں یہ جو کرنے کی کوشش کی ہے، میرا خیال ہے اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ نے حکومتیں راتوں کو گرائی، آپ نے عدالتیں راتوں کو لگائی، تو اس سے اگر کوئی فائدہ نہیں ہوا تو اس حوالے سے اب تحریک انصاف کل کی بات کر رہی ہے، لیکن کیا تحریک انصاف خود سے فیصلہ کرے گی یا پاکستان تحریک انصاف کو کل ایک بار پھر مولانا فضل الرحمان کے ذریعے ہو، وہ بلاول زرداری کے ذریعے ہو یا کسی اور کے ذریعے ہو، کیا ان کی عمران خان سے کل پھر ملاقات کروائی جاتی ہے؟ اصل خبر یہی ہے، باقی ساری کہانیاں ہیں، اور باقی میرا نہیں خیال کہ کوئی بات اس حوالے سے تسلیم کرے گا یا اس چیز کو ہوگا۔ تو اب اس وقت جو معاملہ ہے وہ آج ٹل گیا ہے، لیکن اب اس ٹلنے والے معاملے تک کسی حد تک کیا جائے گا؟ اس میں ایک بات ضرور ہے کہ مولانا صاحب کا جو مسودہ ہے اس کے حوالے سے مزید کچھ چیزیں آئی ہیں جس میں پتہ یہ چلا ہے کہ مولانا صاحب اس بات کے اوپر ڈٹرمنڈ ہیں کہ ابھی جو سینئر موسٹ جج ہیں یعنی جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں، ان کی تعیناتی ہوگی بطور چیف جسٹس، اور اس کے بعد آپ نے 3 ججز کا پینل لے کے آنا ہے، تو اب 3 ججز کا پینل لے آئیں، لیکن وہ ابھی سے نہیں ہوگا۔ لیکن دوسری جانب میں آپ کو بتاؤں کہ جو بلوچستان بار کونسل ہے اس کی جو ایکشن کمیٹی ہے انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کو مسترد کیا ہے اور کہا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے علاوہ کسی کو بھی وہ آئندہ سپریم کورٹ کا جج نہیں مانیں گے۔ تو اب آپ پارلیمنٹری طور پہ بھی دیکھیں تو لوگ آپ کے ساتھ نہیں ہیں، وکلا آپ کے ساتھ نہیں ہیں، تو اگر آپ یہ آئینی ترمیم کر بھی لیں گے تو میرا خیال یہ ہے کہ اس سے مسئلہ حل نہیں ہوگا، مسئلہ خراب ہوگا، اور طاقت اور یہ جس طریقے سے چیزیں کرنے کی کوشش کر رہی ہیں اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، لیکن کرنا چاہ رہے ہیں تو ظاہر آپ کو کوئی روک نہیں سکتا۔ تو یہ اب تک کی اسلام آباد سے اپڈیٹس ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔